सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ साजिशों का बाजार जिन लोगों ने गर्म किया, इसका सरदार अब्दुल्लाह बिन सबा था, जो यहूदी नस्ल का एक मक्कार आदमी था जिसने परहेजगारी का लिबास ओढ़ रखा था। लोग इसकी बातों में आते चले गए। बेशुमार लोगों को इसने अपना हम ख्याल बना लिया। इसने हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और इनके गवर्नरों के खिलाफ लोगों को भड़काना शुरू किया। बहुत से कमजोर दिल लोग उनकी बातों में आने लगे। इनमें अक्सर लोग वो थे जो नए मुसलमान हुए थे और अभी उनका ईमान पुख्ता न था। और अब्दुल्लाह बिन सबा ने कुफा, बसरा और मिस्र में साजिशों का बाजार गर्म किया और वो काफी हद तक इसमें कामयाब रहा। उसने सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर चंद इल्जामात लगाए कि आपने अपने पसंद के लोगों को गवर्नर के ओहदों पर बिठाया और बैतुल माल से अपने रिश्तेदारों को माल दिया और तलाबरुस की जंग का 5वां हिस्सा बैतुल माल का हक था, लेकिन आपने मिस्र के गवर्नर अब्दुल्लाह बिन साद को दिया। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब इन इल्जामात की खबर हुई तो इन्होंने भरे मजमे में इनका जवाब दिया कि मैंने इन लोगों को अपनी खुशी के लिए ओहदे पर नहीं बिठाया, बल्कि इनकी काबिलियत और ईमानदारी के बिना पर इनको ओहदे दिए। बेशक मैं अपने रिश्तेदारों से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मैंने इनको वही दिया जिनका मुझ पर हक था। और बेशक मैंने उनको माल दिया, लेकिन बैतुल माल से नहीं, अपने ज़ाती माल से दिया। और तराबलुस की जंग में अब्दुल्लाह सिपा सालार था और मैंने उससे वादा किया था कि अगर आप ये जंग जीत कर आएंगे तो मैं आपको माल गनीमत का 5वां हिस्सा दूंगा। तो जब वो जंग जीत कर आया तो वादे के मुताबिक मैंने उसको माल गनीमत का 5वां हिस्सा दिया। अब इसमें आप लोगों को क्या एतराज़ है? जब सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने सब इल्ज़ामात का जवाब दिया, चूँकि वो पत्थर दिल लोग थे, तो इसलिए आपकी बातों ने उनके दिलों पर असर करना छोड़ दिया। उन साजिशी लोगों का सिर्फ एक ही मिशन था कि आपको खलीफा के ओहदे से हटाया जाए। इन साजिशों को नाकाम करने के लिए सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सूबों के गवर्नरों के साथ मशवरे के लिए मदीना में तलब किया। इनमें से बाज ने मशवरा दिया कि फसाद फैलाने वालों को सख्त से सख्त सजा दी जाए, और जबकि सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ही नरम दिल इंसान थे और आपने उनको सजा देने वाला मशवरा पसंद न किया। आखिरकार कोई मशवरा ना हो सका। फिर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों के गिले शिकवे दूर करने के लिए 3 काम किए। कुफा का गवर्नर साद बिन अब्बास की जगह बुजुर्ग सहाबी अबू मूसा को मुकर्रर फरमाया, क्योंकि कुफा के लोग साद बिन अब्बास के सख्त मुखालिफ हो चुके थे और उनका मुतालबा था कि बुजुर्ग सहाबी अबू मूसा को हमारा गवर्नर बनाया जाए। नंबर 2, और चंद सहाबा को लोगों की शिकायत मालूम करने और उनको कैसे दूर करने का काम दिया और मुल्क भर में ऐलान कर दिया कि जिस शख्स को मुझसे या मेरे गवर्नर से कोई शिकायत है तो वो हज के मौके पर बता सकता है, उसकी हर जायज ख्वाहिश पूरी की जाएगी। एक तरफ आप हालात सुधारने की कोशिश कर रहे थे और दूसरी तरफ कुफा, बसरा और मिस्र के साजिशी लोग एक दूसरे के खतूत लिख रहे थे और उन्होंने एक खुफिया मंसूबा बनाया कि तलवार के जोर पर सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अपने मुतालबात मनवाएंगे। तो चुनाचे हजारों की तादाद में लोग कुफा, बसरा और मिस्र से मदीना की तरफ रवां दवा हो गए और उन्होंने 3 किलोमीटर की इर्द गिर्द घेरा तंग कर लिया। और जब सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इनकी खबर हुई तो उन्होंने अपनी तरफ से अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उनकी तरफ भेजा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनकी आने की वजह पूछी और उनको यकीन दहानी कराई कि आपके तमाम जायज मुतालबात माने जाएंगे, तो जिसकी वजह से वो लोग वापस चले गए। इस वाक़ये को चंद ही दिन गुजरे थे कि अचानक मदीना की गलियों में घोड़ों की टापों और इंतकाम इंतकाम की आवाज से गूंज उठी। लोग घबरा कर बाहर आए तो देखा कि मिस्र के बागी वापस आ गए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब उनके वापस आने की वजह पूछी तो मिस्री लोगों ने कहा कि हम रास्ते में जा रहे थे और हमारी अचानक नजर एक शख्स पर पड़ी जो बहुत तेजी से हमारे सामने से गुजरा। जब हमने उनकी तलाशी ली तो इनकी जेब से एक खत निकला, जिस खत में लिखा हुआ था कि जो भी लोग मदीना से मिस्र आ रहे हैं इनको रास्ते में कत्ल कर दिया जाए। और इस खत पर सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुहर लगी हुई थी। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब इसकी खबर हुई तो उन्होंने अल्लाह की कसम उठाकर फरमाया कि ना ही ये खत मैंने लिखा और ना ही किसी से लिखवाया। अब तो इस पर मिस्र के साजिशी लोगों ने कहा कि खत जिसने भी लिखा हो हम आपको जिम्मेदार ठहराते हैं और आप अभी अपने ओहदे से इस्तीफा दें। और कुछ ही देर में कुफा और बसरा के लोग भी वापस आ गए। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब उनकी वापसी की वजह पूछी तो उनके पास कोई जवाब ना था और वो भी जाकर मिस्र के लोगों के साथ शामिल हो गए। इसके बाद सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ना मैं तलवार की ताकत पर खलीफा बना हूँ और ना ही तलवार की ताकत पर यह ओहदा छोड़ूंगा। इसके बाद सब साजिशी लोगों ने आपके घर को घेर लिया और ये सिलसिला काफी दिनों तक चलता रहा। इसमें अमीरुल मोमिनीन
سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ان ظالموں نے آپ پر کھانا پینا سب کچھ بند کر دیا۔ ایک روز سیدہ ام حبیبہ آپ کے لیے کھانا لے کر جا رہی تھی تو ان ظالموں نے ان کا رستہ روک لیا اور ان کے ساتھ بہت بے ادبی کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کی 3 مشکیں چند لوگوں کے ہاتھ بھیجی۔ ان لوگوں کو بھی کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور آخر کار ان لوگوں نے یہ پانی آپ تک پہنچا دیا اور یہ سلسلہ کافی دنوں تک چلتا رہا۔ پھر 700 مسلمان آپ تک پہنچنے میں بڑی مشکل سے کامیاب ہوئے اور انہوں نے آپ سے کہا کہ آپ اگر ابھی اجازت دیتے ہیں تو ہم ان کو قتل کر دیتے ہیں، لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی نرم دل کے مالک تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ میں اپنی جان بچانے کے لیے آپ لوگوں کا خون نہیں بہانا چاہتا۔ مدینہ کے کافی بزرگ صحابہ نے ان لوگوں کو کہا کہ آپ اپنی حرکتوں سے باز آ جائیں، لیکن یہ لوگ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے۔ پھر ایک مرتبہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنی چھت پر چڑھ کر ان لوگوں سے تقریر کی اور ان لوگوں سے فرمایا کہ کیا آپ لوگ بھول گئے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے تو مسجد نبوی کے لیے جگہ بہت تنگ تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا مسجد نبوی کے لیے جگہ خرید کر دے گا تو اس کے لیے جنت ہے، تو میں نے مسجد نبوی کے لیے جگہ خرید کر دی تھی، تو آج آپ لوگ اسی مسجد میں مجھے نماز ادا نہیں کرنے دے رہے۔ ہجرت کے بعد مدینہ میں صرف ایک کنواں تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ جو شخص اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے عام کرے گا تو اس کے لیے جنت ہے، تو آج آپ لوگوں نے اسی کنویں کا پانی مجھ پہ بند کیا ہوا ہے۔ ان مردہ ضمیر لوگوں پر آپ کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ ادھر مدینہ میں یہ ہو رہا تھا اور ادھر مکہ میں حج ہو رہا تھا۔ کافی تعداد میں مسلمان لوگ حج کے لیے گئے ہوئے تھے، تو ان ظالموں نے منصوبہ بنایا کہ یہی موقع ہے کہ امیر المومنین کو قتل کر لیا جائے۔ جب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی قتل کے منصوبے کا علم ہوا، انہوں نے اپنے مکان کی چھت پر چڑھ کر ان لوگوں سے فرمایا آپ لوگ مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہیں؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسلام 3 لوگوں کے قتل کی اجازت دیتا ہے، ایک اسلام لانے کے بعد پھر جائے، اور دوسرا شادی کے بعد بدکاری کرے، نمبر 3 جو کسی کا ناحق قتل کرے۔ اور آپ نے فرمایا کہ اللہ کی قسم میں نے ان تینوں میں سے ایک بھی نہیں کیا۔ اور پھر ان ظالموں نے 18 ذی الحج 35 ہجری کو امیر المومنین کے گھر پر حملہ کیا۔ گھر کے بڑے دروازوں پر حسن بن علی، عبداللہ بن زبیر، محمد بن طلحہ اور کچھ دوسرے مسلمان پہرا دے رہے تھے۔ ان لوگوں نے آخر تک ان ظالموں کا مقابلہ کیا اور اپنے جسم پر بہت سارے زخم کھانے کے باوجود ان کو اندر نہ جانے دیا، اور پھر 4 باغی 7 والے گھر کی دیوار سے اندر جانے میں کامیاب ہو گئے۔ ان ظالموں نے لوہے کی ایک سلاخ، تلوار اور نیزے سے ان پر حملہ کیا۔ اس وقت آپ روزے سے تھے اور قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ آپ کی زوجہ سیدنا نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کو بچانے کے لیے آگے بڑھی، لیکن ان ظالموں نے تلوار کی وار سے ان کی انگلیاں کاٹ دی، اور اسی طرح ظالموں نے 82 سالہ امیر المومنین کو شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کو شہید کیا جو خود کو بچانے کے لیے ان کا خون بہانا پسند نہ کرتے تھے۔ وہ چاہتے تو فوج کے ذریعے ان کا مقابلہ کر سکتے تھے۔ آپ کا خون قرآن پاک کے ان لفظوں پر گرا، وَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ۔ ان کی شہادت کی خبر سننے کے بعد ہر طرف لوگوں پر سناٹا چھا گیا، کیونکہ ان کے گمان میں بھی نہ تھا کہ بات یہاں تک جا پہنچے گی۔ اور پھر ان کا جنازہ رات کو لے جایا گیا، کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ یہ لوگ ان کے جنازے کی بے حرمتی نہ کریں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ آپ بہت خوبصورت تھے، سادہ لباس پسند کرتے تھے، ایسا لباس پسند نہ کرتے جس سے غرور پیدا ہوتا، اور آپ بہت کامیاب اور دیانتدار تاجر تھے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا پسند فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کے بعد دیگرے 2 بیٹیاں آپ کے نکاح میں دیں۔ ہر سال حج کے لیے جاتے تھے، لیکن اس سال حج پر نہ جا سکے کیونکہ ان ظالموں نے ان کا رستہ روکا ہوا تھا۔ آپ ان صحابیوں میں سے تھے جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دنیا میں جنت کی بشارت دی تھی۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چند مشہور قول: حقیر سے حقیر پیشہ اختیار کرنا ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے۔ غریب کا 1 روپیہ خیرات کرنا دولت مند کے 1 لاکھ روپے خیرات کرنے سے بہتر ہے۔ اپنے رب کے سوا کسی سے امید نہ رکھو۔ تو پیارے ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔